सो गाइस, आज की जो मूवी मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और मूवी देखने के बाद आपको मजा भी आने वाला है। मूवी के स्टार्ट में हमें एक लड़का एरन दिखाया जाता है। एरन हाइकिंग के लिए जा रहा था और जिस जगह पर ये हाइकिंग के लिए जा रहा था वो बिल्कुल वीरान थी और दूर दूर तक कोई चीज भी नहीं थी। यहाँ पर एरन अभी रास्ते में था कि इसे दो लड़कियां नजर आती हैं जो कि अपना रास्ता भूल गई थी। तो एरन इनके पास जाता है और इन्हें सही से रास्ता बताता है। रास्ता बताने के बाद ये इन दोनों के साथ ही आगे सफर के लिए निकल जाता है। ये तीनों एक पहाड़ के अंदर से होते हुए आगे बढ़ रहे थे। जब ये तीनों थोड़ा सा आगे पहुंचते हैं तो एरन कूद जाता है। इन दोनों को लगता है कि एरन नीचे गिर गया है, जिसकी वजह से ये बहुत ज्यादा परेशान हो जाती हैं। तब एरन इन्हें नीचे से आवाज लगाता है कि तुम दोनों भी नीचे कूद आओ, नीचे काफी ज्यादा पानी है। अब ये दोनों भी नीचे आ जाती हैं। उसके बाद ये तीनों नहाते हैं और वहाँ पर ये काफी ज्यादा इंजॉय भी करते हैं। उसके बाद ये तीनों अपने सफर के लिए निकल जाते हैं। एरन इन्हें कहता है कि मुझे हाइकिंग के लिए अभी और आगे जाना है और इन दोनों लड़कियों को अब घर वापस जाना था। इसके बाद ये तीनों सेल्फी लेते हैं और एरन इन्हें कहता है कि क्या हम दोबारा मिल सकते हैं। तो इनमें से एक लड़की एरन से कहती है कि हाँ, कल हमारे घर में एक पार्टी है जिसमें तुम भी आ सकते हो। उसके बाद एरन इन दोनों को गुड बाय कहकर यहाँ से निकल जाता है। जब एरन यहाँ से आगे बढ़ रहा था तो हम देखते हैं कि यहाँ के रास्ते बहुत ज्यादा छोटे हैं और बहुत ज्यादा खतरनाक भी थे। जब एरन दो पहाड़ियों के बीच से गुजर रहा था तो वहाँ पर एक पत्थर पड़ा हुआ था। जब एरन इस पत्थर का सहारा ले रहा था तो वो पत्थर फिसल जाता है, जिसके बाद पत्थर के साथ साथ एरन भी नीचे गिरने लगता है। जिसके बाद एरन का राइट हैंड दो पहाड़ों के बीच एक पत्थर के नीचे आकर फंस जाता है। एरन को यहाँ पर ज्यादा चोट तो नहीं लगती, लेकिन उसका हाथ बुरी तरह से अंदर फंस गया था, जिसे वो निकालने की बहुत ज्यादा कोशिश करता है, लेकिन बहुत कोशिश के बाद भी वो वहाँ से अपना हाथ नहीं छुड़वा पाता। जब एरन को ये रियलाइज होता है कि अब उसका हाथ यहाँ से बाहर नहीं निकल सकता तो वो उन दो लड़कियों को ऊंची ऊंची आवाज में आवाजें देने लगता है, लेकिन उसकी आवाज तो यहाँ से बाहर नहीं जा सकती थी क्योंकि ये सारे नैरो माउंटेन्स हैं। क्योंकि यहाँ पर दूर दूर तक ना तो कोई इंसान है और ना ही कोई जानवर, और किसी को एरन की आवाज सुनाई दे ऐसा तो तकरीबन इम्पॉसिबल था। उसके बाद एरन अपने बैग से अपना सारा सामान निकालता है क्योंकि उसे यहाँ से किसी भी हालत में बाहर निकलना था। एरन के पास एक नाइफ भी था जिसकी मदद से वो उस पत्थर को काटने की कोशिश करता है, लेकिन ये पत्थर बहुत ज्यादा हार्ड था। पत्थर को नाइफ से जरा भी फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वो लगातार उसे तोड़ने की कोशिश करता रहता है। बहुत ज्यादा कोशिश के बाद भी एरन इस काम में फेल हो जाता है, लेकिन इसी दौरान उसका नाइफ खराब हो जाता है, यानी कि वो अब किसी चीज को काटने के काबिल नहीं रहा। ऐसे ही रात हो जाती है और एरन को यहाँ पर फंसे हुए काफी घंटों हो गए थे। उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो यहाँ से कैसे निकल सके। वो लगातार अपने हाथ को यहाँ से निकालने की कोशिश करता रहता है। ऐसे ही सुबह हो जाती है और एरन को यहाँ पर फंसे हुए पूरे 25 घंटे हो गए थे, लेकिन अभी तक उसे यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं मिला था। लेकिन फिर वो अपने कैमरा को ऑन करता है और उसमें वीडियो रिकॉर्डिंग करने लगता है, जिसमें वो बताता है कि मुझे यहाँ पर फंसे हुए तकरीबन 25 घंटे हो चुके हैं और कोई भी ये नहीं जानता कि मैं यहाँ पर फंसा हुआ हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ आने का किसी को बताया ही नहीं। मेरे पास खाने के लिए सामान बहुत कम है और पीने के लिए तकरीबन ना होने के बराबर पानी। जब एरन रिकॉर्डिंग कर रहा था तो उसे ऊपर से किसी की आवाज आती है, तो वो जोर जोर से मदद के लिए चिल्लाने लगता है, लेकिन उसके चिल्लाने का कोई फायदा नहीं होता क्योंकि ऊपर कोई था ही नहीं। ऐसे ही रात हो जाती है और एरन को अब भूख लगने लगती है। उसके बाद जो खाने का सामान था वो उसे खाने लगता है। खाना खाते हुए एरन को याद आता है कि आज उन दोनों लड़कियों के घर में पार्टी थी, जिसे वो खुद से ही इमेजिन करने लगता है। उसके बाद एरन को वो दिन भी याद आता है जब वो हाइकिंग के लिए तैयार हो रहा था। वहाँ पर उसे अपनी मोम की कॉल भी आ रही थी, लेकिन वो उसे नहीं पिक करता। वो अपनी मोम को नहीं बताता कि वो हाइकिंग के लिए जा रहा है। अगर वो अपनी मोम को बता देता तो शायद वो उसकी हेल्प के लिए आ जाते, लेकिन अब किसी को भी नहीं पता कि एरन यहाँ पर फंसा हुआ है। खैर अगले दिन एरन एक पुली बनाता है, वो रस्सियों के जरिए उस पत्थर को बांधता है और रस्सी के दूसरे सिरे से वो उस पत्थर को उठाने की बहुत ज्यादा कोशिश करता है, लेकिन एरन की बहुत कोशिश के बाद भी वो पत्थर अपनी जगह से हिलता भी नहीं। उसके बाद वो उस रस्सी को अपने पाँव में फंसाकर पूरा जोर लगाता है, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं होता। एरन के लिए अब मुसीबत बढ़ती जा रही थी क्योंकि उसका पीने का पानी भी खत्म हो चुका था और उसके पास खाना भी नहीं था। ना तो एरन के पास कोई है और ना ही उसके पास कोई करने को काम, तो इसलिए वो वहाँ पर होने वाली छोटी छोटी चीजों को भी नोट करता है, जैसा कि परिंदे और यहाँ से आते जाते कीड़े मकोड़े। अब 3 दिन से एरन यहाँ पर फंसा हुआ है और अब वो बहुत ज्यादा परेशान था क्योंकि एरन की लाख कोशिश के बाद भी वो पत्थर अपनी जगह से हिलता भी नहीं। इसलिए एरन अब डिसाइड करता है कि वो अपने हाथ को ही काट लेगा। ये सोचकर एरन अपने बाजू को जोर से बांध लेता है। एरन के पास जो नाइफ था उसकी मदद से वो अपने बाजू को काटने की कोशिश करता है, लेकिन नाइफ तो अब खराब हो चुका था, इसकी वजह से उसकी स्किन को भी फर्क नहीं पड़ता। अब इस बात से एरन बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट हो जाता है और अपनी रिकॉर्डिंग ऑन करके कहता है कि कभी भी सस्ते टूल्स मत खरीदना, ये किसी काम के नहीं होते और जब इनकी जरूरत पड़ती है
یہ خراب ہو جاتے ہیں۔ خیر اسی طرح ایرن کو یہاں پر ایک اور دن گزر جاتا ہے۔ جب رات ہو جاتی ہے تو ایرن کو اپنے پرانے دن یاد آنے لگتے ہیں۔ اسے اپنی فیملی اور فرینڈز بہت زیادہ یاد آتے ہیں۔ جب وہ لوگوں کو یاد کر رہا تھا تو اوپر آسمان میں بادل آ جاتے ہیں اور دیکھتے ہی دیکھتے بہت زوروں سے بارش آنے لگتی ہے۔ ایرن کے پاس پینے کو پانی نہیں تھا، اس لیے وہ اپنی بوتل میں پانی بھرتا ہے اور خود بھی پانی پیتا ہے، اور اب ان تنگ ماؤنٹینز میں بھی پانی آنے لگتا ہے۔ یہاں پر بہت زیادہ پانی اکٹھا ہو جاتا ہے اور ایرن اس میں ڈوب رہا تھا۔ چونکہ پانی میں گریوٹی کم ہوتی ہے اس لیے ہم باری سے باری چیز کو بھی آسانی سے اٹھا سکتے ہیں۔ اب ایرن پانی کے اندر جا کر اس پتھر کو اٹھانے لگتا ہے اور کافی مشکل کے بعد وہ اس پتھر کو اٹھا لیتا ہے، جس کے بعد ایرن کا ہاتھ بھی وہاں سے چھوٹ جاتا ہے۔ تب ایرن وہاں سے نکل کر اپنی گاڑی کی طرف بھاگتا ہے، اپنی گاڑی میں بیٹھ کر اس جگہ سے نکل جاتا ہے، لیکن خوش ہونے کی زیادہ ضرورت نہیں کیونکہ یہ ایرن کا ایک ڈریم تھا۔ ایرن ابھی بھی ان ماؤنٹینز میں پھنسا ہوا تھا۔ ایک بار پھر سے وہ زور زور سے چلانے لگتا ہے۔ اب اسے یہاں پر پھنسے ہوئے کافی دن ہو چکے تھے، اس لیے اسے الگ الگ ویژنز آنے لگتے ہیں۔ ایرن کو یہاں پر پھنسے ہوئے پورے 4 دن ہو چکے تھے اور اب یہ اس کا 5واں دن ہے۔ ایرن کا بیہیویئر بہت زیادہ چینج ہو چکا تھا، وہ خود سے ہی باتیں کرنے لگتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر اس دن میں نے اپنی موم کی کال سن لی ہوتی تو آج میں یہاں پر پھنسا نہ ہوتا۔ ایرن خود کی ریکارڈنگ اس لیے کر رہا تھا کہ اس کی یہاں سے نکلنے کی امید اب ختم ہو چکی تھی۔ خیر ایک بار پھر سے ایرن اپنے بازو کو زور سے باندھتا ہے، لیکن نائف تو خراب ہو چکا تھا، اس لیے وہ نائف کو اپنے ہاتھ کے اندر سٹیپ کرنے لگتا ہے۔ وہ نائف کو اتنا اندر تک گاڑتا ہے کہ نائف اس کی ہڈی تک پہنچ جاتا ہے، جس کے بعد اس کا خون نکلنے لگتا ہے، لیکن اس سے آگے ایرن کچھ بھی نہیں کر پاتا اور ایسے ہی ایک اور دن گزر جاتا ہے۔ جب 6واں دن آتا ہے تو ایرن کی اب حالت بہت زیادہ خراب ہو چکی تھی، وہ بہت زیادہ کمزور پڑ چکا تھا اور اگر اب وہ یہاں سے نہیں نکل پایا تو وہ مر جائے گا۔ ایرن کو اب اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ اس کی لائف کی ڈیسٹینیشن اب ادھر تک ہی ہے۔ ایرن پتھر پر اپنا نام اور ریسٹ ان پیس لکھ دیتا ہے، ساتھ ہی اپنی ڈیٹ آف برتھ بھی لکھ دیتا ہے۔ ایرن کی اب ہمت ٹوٹ چکی تھی اور ساتھ ہی وہ بہت زیادہ نڈال بھی ہو چکا تھا۔ 6 دن جب اسے ہوش آتا ہے تو اسے کچھ ویژنز دکھائی دینے لگتے ہیں۔ تب اس ویژن میں اسے ایک چھوٹا بچہ دکھائی دیتا ہے جو ایرن کا فیوچر سن ہوتا ہے۔ تب ایرن دیکھتا ہے کہ وہ اپنے بچے کے ساتھ کھیل رہا ہے، جس کی وجہ سے ایرن بہت زیادہ ایموشنل ہو جاتا ہے اور اب اس کے اندر ایک پاور ڈیولپ ہوتی ہے، اس لیے وہ اپنے پھنسے ہوئے ہاتھ کو اپوزٹ سائڈ پر موڑنے لگتا ہے اور ایسا کرنے پر وہ اپنے بازو کی ہڈی کو توڑ دیتا ہے۔ ایرن کے پاس جو نائف تھا اسے وہ پتھر کے ساتھ سرکا کر تیز کر لیتا ہے اور اب آہستہ آہستہ کر کے وہ اپنے ہاتھ کو کاٹنا شروع کر دیتا ہے اور اس طرح کر کے وہ اپنے ہاتھ کو اپنی باڈی سے الگ کر لیتا ہے اور آج 6 دن وہ اپنے ہاتھ کو سیکریفائس کر کے اس پتھر سے خود کو آزاد کروا لیتا ہے۔ ایرن یہاں سے نکلنے سے پہلے اپنے ہاتھ کی پکچر بھی بناتا ہے اور اب ایرن بہت مشکل سے ان ماؤنٹین سے نکل جاتا ہے۔ باہر نکل کر ایرن دیکھتا ہے کہ وہاں پر بارش کا پانی پڑا ہے، تو ایرن وہاں جا کر خوب پانی پیتا ہے کیونکہ پچھلے کئی دنوں سے اس نے نہ کچھ کھایا تھا اور نہ ہی کچھ پیا تھا۔ اس کے بعد ایرن وہاں سے باہر نکلتا ہے، اسے آسمان پر وہ پرندہ بھی دکھائی دیتا ہے جسے وہ ماؤنٹین کے اندر سے دیکھا کرتا تھا۔ خیر اس ایریا سے نکلنا ابھی بھی بہت زیادہ مشکل تھا کیونکہ وہ جگہ کافی بڑی اور بنجر تھی۔ ابھی بھی ایرن ہمت نہیں ہارتا اور لگاتار آگے بڑھتا رہتا ہے۔ یہاں سے آگے بڑھتے ہوئے اسے ایک فیملی نظر آتی ہے جو کہ ہائیکنگ کے لیے آئی ہوئی تھی۔ تب ایرن انہیں آواز لگاتا ہے اور وہ اس کی مدد کے لیے بھاگتے ہوئے آتے ہیں۔ وہ فیملی ایرن کی مدد کے لیے سیکیورٹی کو بلاتی ہے اور اس کے بعد وہاں پر ایک ہیلی کاپٹر آتا ہے اور پھر اس ہیلی کاپٹر کے ذریعے ایرن کو ہاسپٹل لے جایا جاتا ہے۔ خیر وہاں سے سین کٹ ہوتا ہے اور ہمیں کچھ ٹائم بعد کا سین دکھایا جاتا ہے جہاں پر ایرن اب بالکل ٹھیک ہو چکا تھا اور ایرن نے جو اپنے بچے کے ویژنز دیکھے تھے وہ بھی سچ ہو جاتے ہیں کیونکہ 3 سال بعد ایرن ایک لڑکی سے ملتا ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ایرن کا ایک بیٹا ہوتا ہے جو بالکل اسی طرح تھا جیسا اس نے ویژن دیکھا تھا۔ ان 6 دنوں میں ایرن نے موت کو بالکل قریب سے دیکھا تھا لیکن پھر بھی وہ اپنا پیشن نہیں چھوڑتا، وہ ابھی بھی کلائمبنگ کرتا ہے اور ہائیکنگ کے لیے جاتا رہتا ہے۔ جہاں بھی ہائیکنگ کے لیے جاتا ہے وہ یہ نوٹ ضرور لکھتا ہے کہ وہ کہاں کہاں جائے گا۔ خیر یہ کہانی ایک ریئل انسیڈنٹ پر بیسڈ ہے، یعنی یہ سچ ہے کہ ایرن 6 دنوں تک ان ماؤنٹین پاس میں پھنسا رہا، وہاں اس نے بہت مشکل سے اپنا ٹائم گزارا۔ جس پتھر کے نیچے ایرن کا ہاتھ پھنسا تھا وہ 360 kg تھا۔ خیر یہیں پر یہ مووی اینڈ ہوتی ہے۔ ہوپ فلی آپ سبھی کو مووی پسند آئی ہوگی۔ کائنڈلی ویڈیو کو لائک کر دینا اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لینا۔